बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन किराम, लाहौर में तकरीबन 900 कब्रिस्तान हैं और उनमें जो कदीमी कब्रिस्तान हैं उनमें एक मोमिनपुरा का कब्रिस्तान है जो मैकलोड रोड लाहौर पर लक्ष्मी चौक के पास है। तो इसमें बहुत से अहले कलम की कब्रें भी हैं जिनमें नासिर काज़मी बहुत ही मशहूर शायर हुए। क़याम पाकिस्तान के बाद उनकी कब्र भी यहीं है और हम इस वक्त इस कब्र पर हाज़िर हैं और हमने फातिहा ख़ानी की, फूलों का नजराना पेश किया। मैं उनका थोड़ा सा तारुफ और उनके कुछ अशार आपकी खिदमत में पेश करूँगा। ये हमारे दोस्त हैं मिर्ज़ा उस्मान बेग साहब। ये जो कब्रिस्तान है इनकी तहकीक के लिए निकले रहते हैं और कभी कभार मुझे भी साथ ले जाते हैं। आज भी मैं इन्हीं के साथ आया हूँ और उनके यूट्यूब चैनल के लिए कुछ चीज़ें रिकॉर्ड करा रहा हूँ। तो नासिर काज़मी साहब जो थे ये मीर तकी मीर के रंग के शायर थे और चूँकि पाकिस्तान जब बना उस वक्त हिजरत करके आए तो हिजरत के जो दुख थे, जो हिजरत के जो आलाम थे, वो इनकी शायरी में बड़े नुमायाँ रहे और रेडियो पाकिस्तान लाहौर से इनका ताल्लुक़ कायम हुआ। एक अदबी रिसाला ख्याल भी शुरू किया इन्होंने और जो रेडियो पाकिस्तान उस पर इनके अपनी आवाज़ में भी गज़लें जो हैं वो रिकॉर्ड हुई जो अब तक मौजूद हैं और गाहे गाहे नशर होती रहती हैं और बहुत से गुलकारों ने भी इनकी गज़लें जो हैं वो रिकॉर्ड कराई और वो भी जो रेडियो और टीवी वगैरह पर नशर होती रहती है। नासिर काज़मी बहुत ही नफीस शायर थे। क़याम पाकिस्तान के बाद के जो दो अशरे हैं उनमें जिन शुअरा ने बहुत ज़्यादा नाम कमाया उनमें जनाब नासिर काज़मी सर फहरिस्त हैं। सर फहरिस्त नहीं तो टॉप 10 में तो आप कह ही सकते हैं। तो नासिर काज़मी साहब जो हैं इनके 5-6 शेरी मजमूए आए। वैसे कुछ नसरी किताबें भी इन्होंने मुरतब की, तहकीक वगैरह की, वो भी आई। पहला मजमूआ इनका बरगे नह, ये था इनका पहला मजमूआ और फिर दीवान के नाम से इनका शेरी मजमूआ आया। फिर निशाते ख्वाब एक शेरी मजमूआ था और एक था खुश्क चश्मे के किनारे। 1990 के लगभग इनकी कुलियात नासिर भी शाया हुई जिसमें सारे शेरी मजमूए और गैर मतबूआ कलाम जो इनका था वो जमा कर दिया गया था। छोटी बहर के बहुत ही उम्दा शायर थे जनाब नासिर काज़मी। तो इनके बारे में भी कई किताबें लिखी गई। मारूफ शायर थे हसन रिजवी, उन्होंने तो PhD नासिर काज़मी की शायरी पर की और वो डॉक्टर हसन रिजवी कहलाए। जंग अखबार में जो अदबी एडिशन होता है उसके वो निगरान थे। तो मैं अब इनकी वो गज़लें, उनका एक एक मिसरा, एक एक शेर पढ़ देता हूँ जो मैं पहला ही मिसरा पढ़ूंगा तो आप दोहरा देंगे क्योंकि वो इतनी ज़्यादा मकबूल हैं गुलकारों की आवाज़ में कि शायद ही अदब से दिलचस्पी रखने वाला कोई फ़र्द होगा कि जिन्होंने वो गज़लें नहीं सुनी होंगी। तो नासिर काज़मी की एक गज़ल थी कि दिल में एक लहर सी उठी है अभी, कोई ताज़ा हवा चली है अभी। तो गुलकार गुलाम अली ने ये गाई और बहुत मकबूल हुई। फिर परवेज़ मेहदी एक गुलकार थे, उन्होंने इनकी एक गज़ल गाई, गए दिनों का सुराग लेकर किधर से आया किधर गया वो, अजीब मानूस अजनबी था मुझे तो हैरान कर गया वो। फिर इनकी एक बिल्कुल छोटी बहर की एक गज़ल थी, वो नामवर गायक, क्लासिकी गायक जनाब नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब ने पेश की कि गम है या खुशी है अभी। तो ये इसके तो चूँकि छोटी बहर थी तो नुसरत फ़तेह अली ख़ान ने कोई दर्जन भर शेर इस गज़ल के जो हैं अपनी उस गायकी में पेश कर दिए। गम है या खुशी है तू, मेरी ज़िंदगी है तू। और उनकी एक गज़ल थी वो मलका तरन्नुम नूर जहाँ ने गाई और रेडियो पे अक्सर नशर होती थी, अब भी होती है कि दिल धड़कने का सबब याद आया, दिल धड़कने का सबब याद आया, जब वो रुखसत हुआ तब याद आया।
اور پھر اسی طرح ملکہ ترنم نور جہاں نے ان کی یہ جو غزل گائی وہ بھی لاجواب تھی کہ نیت شوق بھر نہ جائے کبھی، نیت شوق بھر نہ جائے کہیں، تو بھی دل سے اتر نہ جائے کہیں۔ پھر اور بھی ان کی غزلیں گائی گئیں، اپنی دھن میں رہتا ہوں، اور پھر ایک غزل تھی وہ بھی بڑی مشہور ہوئی کہ نئے کپڑے بدل کر جاؤں کہاں اور بال بناؤں کس کے لیے۔ تو ناصر کاظمی ایسی سہل ممتنع میں ایسی خوبصورت شاعری کرتے تھے کہ فوراً زبان زد عام ہو جاتی تھی۔ تو آخر میں ان کے کچھ اشعار پیش کروں گا جو مجھے ذاتی طور پر بڑے پسند ہیں۔ ویسے تو ان کا یہ شعر جو لکھا ہوا ہے کہ اس کتبے پہ بھی لکھا ہے کہ دائم آباد رہے گی دنیا، ہم نہ ہوں گے کوئی ہمسا ہوگا، اور لاہور پر ان کا جو شعر ہے وہ بھی زبردست ہے کہ جب امبالہ سے وہ لاہور آئے تو ہجرت کر کے تو انہوں نے یہاں ان کا دل لگ گیا، تو پھر انہوں نے کہا کہ شہر لاہور تیری رونقیں دائم آباد، شہر لاہور تیری رونقیں دائم آباد، تیری گلیوں کی ہوا کھینچ کے لائی ہے مجھے۔ وہ 8 دسمبر 1925 کو پیدا ہوئے تھے اور 2 مارچ 1972 کو فوت ہوئے۔ 46 برس کی عمر میں ان کا انتقال ہو گیا تھا، زیادہ عمر تو نہیں تھی۔ شادی ان کی شفیقہ بیگم صاحبہ سے ہوئی تھی، یہ ان کی قبر ہے، اور سامنے ہی 2-3 قبروں کی دوری پر ان کی بیگم جو ہیں ان کی قبر موجود ہے۔ تو میں اب وہ اشعار پیش کرتا ہوں جو ان کے وہ اشعار ہیں جو مجھے بہت پسند ہیں کہ یہ دیکھیں یہ بھی شعر جو ہے نا یہ بھی اپنی جگہ بہت ہے۔ دل تو میرا اداس ہے ناصر، دل تو میرا اداس ہے ناصر، شہر کیوں سائیں سائیں کرتا ہے، اور ہمارے گھر کی دیواروں پہ ناصر اداسی بال کھولے سو رہی ہے۔ تو اس طرح محاوروں کو وہ جس طرح اپنے مصروں میں سمو دیتے تھے، یہ فن بہت کم شاعروں کے حصے میں آیا ہے۔ اور یہ دیکھیں آج دیکھا ہے تجھ کو دیر کے بعد، آج کا دن گزر نہ جائے کہیں۔ اور یہ بھی دیکھیے کہ اے دوست ہم نے ترک محبت کے باوجود، اے دوست ہم نے ترک محبت کے باوجود محسوس کی ہے تیری ضرورت کبھی کبھی۔ آخر میں ان کا یہ شعر دیکھیں کہ آرزو ہے کہ تو یہاں آئے، آرزو ہے کہ تو یہاں آئے اور پھر عمر بھر نہ جائے کہیں۔ تو ایک شاعروں پر الزام ہوتا ہے کہ جس شاعر ویسے قافیہ پیمائی کرتے رہتے ہیں اور ان کی شاعری میں کوئی جان نہیں ہوتی، وزن اتنا نہیں ہوتا، کوئی گہرائی نہیں ہوتی۔ تو ناصر کاظمی نے اس موضوع پہ جو شعر کہا تھا وہ بھی لاجواب ہے کہ کہتے ہیں شعر قافیہ پیمائی ہے ناصر، یہ قافیہ پیمائی کوئی کر کے تو دیکھے۔ تو اتنا آسان کام نہیں ہوتا شعر کہنا، اور یہ چیز ناصر کاظمی نے ثابت کی۔ آخر میں اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ان کی قبر پر رحمتیں برسائے، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اجازت دیجیے، ممتاز راشد لاہوری آپ کے ساتھ تھے، اور اسی طرح ہم بھی راہی عدم کے مسافر ہونے والے ہیں۔ 70 سال عمر ہو چکی ہے، تو یہ ہم مرزا عثمان صاحب کی مہربانی ہے کہ ہمیں وہ ان کو ان مرکزوں پر لے آتے ہیں۔ یہ ہمارے ہیرو ہیں، یہ ہمارے ادبی ہیرو ہیں، تو ان کو یاد رکھنا ہماری ذمہ داری ہے۔ میں اپنی آئندہ نسل جو ہے جو ادب سے دلچسپی رکھتی ہے، شعر و شاعری کرتی ہے، ان سے گزارش کروں گا کہ وہ بھی گاہے گاہے اپنے بزرگ مشاہیر جو ہیں ان کی قبروں پر دعا کے لیے ضرور جایا کریں۔ میں کوئی 37 سال قطر میں رہا، تو وہاں میں نے 1 سال ارادہ کیا کہ جو مشاہیر تھے پاکستان کے قیام پاکستان کے بعد، تو ان کے بارے میں ہر مہینے پروگرام کیا کروں گا۔ تو ہماری تنظیم ادارہ خیال و فن میں سال میں درجن بھر پروگرام کیے، ان میں ناصر کاظمی صاحب کے لیے بھی ہم نے پروگرام کیا تھا جس میں 3-4 مقالے پڑھے گئے، اور کہ ان کی شاعری جو تھی وہ ہم نے دوحہ قطر میں وہاں حاضرین کی خدمت میں پیش کی تھی۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔